हमारी गुफ्तगू चल रही थी यूसुफ साहब के ऊपर। उन्होंने कहा कि अहमदियों को यानी कादियानियों को मुसलमान कहलाने का क्या हक है अगर वो मिर्जा साहब को नबीउल्लाह मानते हैं। उसका मैं जवाब दे चुका हूं, लेकिन साथ ये भी बताया था कि किस तरह ये बेधड़क तहरीफ करते चले जाते हैं, अपने मतलब को साबित करने की खातिर जमात की तरफ गलत बातें मंसूब। हजरत मिर्जा बशीर साहब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मसीह मौत के लफ्ज पर बिना करते हुए जवाब दिया है, और ये मौलवियों को समझाने के लिए वो पैगाम दिया है कि देखो तुम भी जानते हो और मानते हो कि मसीह मऊद नबीउल्लाह होगा और खुदा के रसूल खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको नबीउल्लाह ही करार दिया है। बस जिसको तुम मसीह मानोगे लाजिम है कि उसके मुतालिक वही अकीदा रखो जो हमारा उसके मुतालिक है जिसे हम मसीह मानते हैं। ये है उसूली बहस। ये समझाने की कोशिश की इस मसीह मौत के लफ्ज बरमहल इस्तेमाल से, मगर नहीं समझ आई होगी। फरेबकारी बात से जाहिर है। और वहां भी मसीह मौत के आगे ब्रैकेट के मिर्जा कादियानी की बहस ही नहीं है। जो भी मसीह मौत होगा उसका इनकार जायज है या नाजायज, ये बात है। जो भी मसीह मौत होगा उसका मुनकिर तुम्हारे नजदीक क्या है। अब अव्वल तो मैं ये बता दूं, ये बयान करते हैं कि गोया हजरत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बावजूद ये मिर्जा साहब पर ईमान लाना जरूरी करार देकर गोया ये समझते हैं और ये उम्मत को बताते हैं कि वो काफी नहीं था ईमान। ये बिल्कुल झूठ है। हमारा मसलक वो है जो कुरान करीम का मसलक है, और वहां हर दफा ये एतराज करके देखो तो तब तुम्हें समझ आएगी कि किस कदर जाहिलाना हमला है ये। अब कुरान करीम की एक आयत में आपके सामने पढ़कर सुनाता हूं। इन्नल लज़ीना यकफुरून बिल्लाहि व रसूलिही व युरीदूना अन युफर्रिकू बैनल्लाहि व रसूलिही, कि वो लोग जो अल्लाह और रसूलों का इनकार करते हैं उनको कौन लोग हैं। उनमें से एक किस्म वो भी है व युरीदूना, और ये चाहते हैं कि अन युफर्रिकू बैनल्लाहि व रसूलिही, कि अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान तफरीक कर दें। अल्लाह के बाज़ रसूल हम मानेंगे और बाज़ नहीं मानेंगे। ये जो मैं तर्जुमा कर रहा हूं ये कुरान करीम की आयत खुद खोल रही है, कहीं कोई ये ना समझे कि मैंने अपनी तरफ से मनसूब किया। फरमाता है व यक़ूलूना नूमिनु बिबाज़िन व नकफुरु बिबाज़, कहते हैं हमने बाज़ को मानना है बाज़ को नहीं मानना। व युरीदूना अन यत्तखिज़ू बैन ज़ालिका सबीला, और चाहते ये हैं कि इनके बैन बैन एक रास्ता अख्तियार कर लें। कौन लोग हैं। उलाइका हुमुल काफिरूना हक़्क़ा, ये लोग पक्के काफिर हैं। व आतदना लिल काफिरीन अज़ाब मुहीना, और हमने काफिरों के लिए बहुत ही रुस्वाकुन अज़ाब मुक़द्दर कर रखा है। अब इस इबारत को पढ़ें जिसको इन्होंने महल एतराज बनाया। हर एक शख्स जो मूसा को तो मानता है मगर ईसा को नहीं मानता, या ईसा को मानता है मगर मोहम्मद को नहीं मानता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानता है पर मसीह मौत को नहीं मानता, वो ना सिर्फ पक्का बल्कि ना हो सिर्फ काफिर बल्कि पक्का काफिर और दायरा इस्लाम से खारिज है। ये कलमतुल फस्ल है। ये उस आयत की का तर्जुमा है, हकीकत में उस आयत की तशरीह है, और यही तशरीह दूसरे उलमा कर चुके हैं। अगर ये पहली दफा अहमदियों ने उस आयत का ये मफहूम समझा होता तो मौलवी साहब करते एतराज ठीक है, उसका हम जवाब देते। मगर मुश्किल ये है कि ये आयत की तशरीह, यानी इनके लिए मुश्किल ये है कि इसी तरह इस आयत के मफहूम को समझते हुए पहले उलमा इसी मजमून पर फतवे सादिर कर चुके हैं और खुद मसीह मौत के हवाले से सादिर कर चुके हैं। चुनांचे नवाब सिद्दीक हसन खान साहब हिज्जुल क़यामा सफ़ा 431 में उलमाए सल्फ के अक़वाल की बिना पर लिखते हैं, मन क़ाल बिसल्ब नबुव्वतिही फ़क़द कफ़र हक़्क़न कमा सर्रह बिही अस्सुयूती हिज्जुल क़यामा
431. جو شخص بھی یہ عقیدہ رکھے کہ مسیح نبوت سے عاری ہوگا جب آئے گا اور دنیا میں دوبارہ تشریف لائے گا، ان کے نزدیک سے دوبارہ آنے والا ہے، وہ کھلم کھلا کافر ہے، جیسا کہ امام سیوطی نے اس کی تصریح فرما دی ہے۔ ان کے اپنے مفتی دیوبندی مولوی محمد شفیع صاحب لکھتے ہیں، جو شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت سے انکار کرے وہ کافر ہے، یہی حکم بعد نزول بھی باقی رہے گا۔ ان کے نبی و رسول ہونے کا عقیدہ فرض ہوگا، اور جب وہ اس امت میں امام ہو کر تشریف لائیں گے اس بنا پر ان کا اتباع احکام بھی واجب ہوگا۔ الغرض حضرت عیسیٰ علیہ السلام بعد نزول بھی رسول اور نبی ہوں گے، اور ان کی نبوت کا اعتقاد جو قدیم سے جاری ہے اس وقت بھی جاری رہے گا۔ رجسٹر فتاوی الف 49۔ اب بحث پھر وہی اٹھے گی کہ پہلا مسیح زندہ ہے مر گیا ہے۔ اگر پہلا مسیح قرآن کی روح سے قطعی طور پر وفات پا چکا ہو تو آنے والا مسیح پھر تمثیلی ہے، اور اس کے متعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی ہے کہ وہ نبی اللہ ہوگا۔ اس کا انکار کرنے والا تو کافر ہو سکتا ہے، اس کی تائید کرنے والا وہ کیسے کافر ہو جائے گا؟ یہ عجیب و غریب ان لوگوں کی منطق ہے۔ اب سنیے، جہاں تک امام مہدی کا تعلق ہے اس کے متعلق بھی سن لیں فتویٰ کیا ہے۔ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور یہ کہ بھی حجج الکرامہ سے لی گئی ہے، نہیں یہ نہیں، پہلا حوالہ ہے علامہ شیخ سلیمان بن شیخ ابراہیم المتوفى 1294 عیسوی۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من انکر خروج المہدی فقد انکر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مہدی کے خروج کا انکار کر دے کہ مہدی نکلا ہے، اس نے ان تمام باتوں کا انکار کر دیا جس کے لیے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تھے۔ بما انزل علی محمد، ان سب باتوں کا انکار کر دیا جو محمد رسول اللہ پر اتاری گئیں۔ یہ حدیث ضعیف ہے یا قوی ہے یہ بحث نہیں۔ کیا کسی عالم نے یہ بحث اٹھائی ہے کہ یہ لازماً جھوٹی ہے کیونکہ مہدی کا انکار اس انکار کو مستلزم ہو ہی نہیں سکتا، عقل میں آنے والی بات ہی نہیں، یہ بحثیں موجود نہیں ہیں، جسے پتہ چلا کہ نفس مضمون پر ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اگر اعتراض ہو سکتا ہے تو صرف یہ ہو سکتا ہے کہ یہ حدیث روایت کے لحاظ سے قوی ہے یا ضعیف ہے، مگر یہ بحث مجھے معلوم نہیں کہ یہ بھی اٹھائی گئی ہے کہ نہیں۔ اب ایک اور حدیث حجج الکرامہ کے حوالے سے پیش ہے، من کذب بالمہدی فقد کفر، جس نے مہدی کو جھٹلایا اس نے یقیناً کفر کیا۔ حجج الکرامہ صفحہ 1351، از نواب سید محمد صدیق حسن خان بھوپالوی، مطبع شاہ جہان پریس بھوپال۔ بس یہ ہے ان کے مسلمان کہلانے کے حق کی بات۔ ان سے پوچھنا چاہیے تمہیں مسلمان کہلانے کا حق کس نے دیا ہے؟ محمد رسول اللہ تو نہیں دے رہے، دیگر علماء جنہوں نے اس مسئلے پر زبان کھولی ہے وہ تو نہیں دے رہے۔ وہ تو کہتے ہیں جو مہدی اور مسیح کی پر ایمان لانے کو ایسا فرض قرار دے گا کہ اگر نہ لائے گا تو گویا محمد رسول اللہ سے رابطہ توڑ لیا، وہ پکا مسلمان ہے، اور جو اس بات سے منحرف ہو جائے گا وہ اس کے متعلق ہے کافرون حقا، یہ پکے کافر ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، حضرت میاں بشیر احمد صاحب نہیں، ان کے علماء کا فتویٰ ہے اور حدیث کے الفاظ ہے۔ ظہور مہدی آخر زمان